बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हर बच्चा ही फितरत इस्लाम पर पैदा होता है, फिर उसके माँ बाप होते हैं उसे यहूदी या नसरानी बना देते हैं। तेरे नज़र वीडियो कुरान मुक़द्दस का एक मोज़ा भी है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस बात का एक सबूत भी कि हर बच्चा फितरत इस्लाम पर पैदा होता है। इस छोटे से मासूम बच्चे को जो भी किसी बात की समझ बूझ नहीं रखता, जब तिलावत कलाम मजीद सुनाई जाती है या इसके सामने कोई तिलावत कलाम मजीद करता है तो ये बड़े ही प्यारे अंदाज में मुस्कराता है। इस तिलावत कलाम मजीद पर अपनी आमादगी और सुकून का इजहार करता है। ये वीडियो इस वक्त इंटरनेट पर इस्लामी दुनिया की वायरल तरीन वीडियोज़ में से एक वीडियो है। चलो शुरू करो। والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما یہ تجربہ آپ اپنے گھر میں بھی کر سکتے ہیں۔ کسی بھی معصوم بچے کے پاس اگر تلاوت کلام مجید کی جائے، اسے موبائل پر ہی تلاوت کلام مجید سنائی جائے تو بچے بڑے ہی پرسکون ہو جاتے ہیں اور مسکرانا شروع کر دیتے ہیں، گہری نیند میں چلے جاتے ہیں۔ بے شک قرآن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے بڑا معجزہ ہے جو قیامت کی صبح تک اپنے اعجازات بکھیرتا رہے گا۔